बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सुहेल अफरीदी की सूरत में तहरीक इंसाफ में ही नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के नौजवानों में एक नई उम्मीद, नई उमंग जाग गई है, नया जज्बा नज़र आ रहा है। सिर्फ एक दिन के नोटिस पर चार सद्दा में इतना बड़ा जलसा कर देना हैरान कुन है। तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़े बड़े जलसे किए हुए हैं, पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े जलसे तहरीक इंसाफ ने कर रखे हैं, लेकिन फिर भी सिर्फ एक दिन के नोटिस पर जब सीनियर तरीन लीडरशिप, जिसमें कप्तान भी शामिल हैं, इसके अलावा नायब कप्तान शाह महमूद कुरैशी, दीगर लोग वो जेल में हों और जमात ज़ेर अताब हो, उस सब के बावजूद इस तरह से आप देखिए कि एक दिन के नोटिस पर इतना बड़ा जलसा कर देना, इतना चार्ज जलसा कर देना, ये इस वक्त पाकिस्तान में सिवाय तहरीक इंसाफ के कोई नहीं कर सकता। एक नया स्टैंडर्ड सेट कर दिया है। और आज के जलसे में जो ऐलानात हुए हैं वो भी बहुत वाज़े कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में क्या होने वाला है। आज जलसा किया गया और साथ ही इतवार की कॉल भी दे दी गई है कि आगे जनाब करक में अब जलसा करना है। तो इससे वाज़े नज़र आ रहा है कि तहरीक इंसाफ का प्लान क्या है, तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है। एक के बाद एक जलसा, एक तहरीक पैदा की जा रही है और इसमें ऐलान कर दिया गया है कि तैयार रहें, किसी भी वक्त अडयाला जेल से कॉल आ सकती है, किसी भी वक्त कप्तान कॉल दे सकते हैं, किसी भी वक्त बानी तहरीक इंसाफ कह सकते हैं कि अब तहरीक को आगे बढ़ाया जाए, लॉन्ग मार्च की सूरत हो सकती है, क्या होगा। लेकिन नवंबर में ये यकीनन आप देख सकेंगे कि टेम्परेचर और आगे बढ़ेगा, ये तहरीक और आगे बढ़ेगी, जलसे ज़्यादा होंगे, मोमेंटम ज़्यादा बनेगा, क्योंकि अब लग ये रहा है कि नौजवानों को फिर से मुतहरिक किया जा रहा है, पूरी पार्टी को मुतहरिक किया जा रहा है सुहेल अफरीदी की सूरत में। और अब अली मीन गंडापुर के मुकाबले की अगर बात की जाए तो वो तो कहीं बातचीत कर लेते, लेकिन सुहेल अफरीदी बिल्कुल उस तरह बातचीत करने को नहीं आ रहे और वो कहते जी मेरी तो मुलाकात तक नहीं होने दी जा रही। फिर मुझे यहाँ कहा गया कि मत आओ, तुम्हारी जान को ख़तरा है, जान को ख़तरा है, लेकिन मैंने कहा मैं आऊँगा। शुरू में कह दिया कि मैं पश्तो की जगह खिताब करूँगा उर्दू में, क्योंकि मैंने पैगाम जिन तक पहुँचाना है वो पहुँच जाए। फिर जज्बाती तकरीर की, उन्होंने कहा कि जी हम तो इमरान खान के पीछे चलेंगे और आप जो भी कर लें, जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें, हमने इमरान खान की रिहाई की कोशिश करनी ही करनी है। वहाँ पर जो मीडिया पहुँचा, सोशल मीडिया पहुँचा, उन्होंने दिखाया कि लोगों का क्या जज्बा है। लोग एक ही बात कर रहे हैं कि खान की रिहाई चाहिए, खान की रिहाई चाहिए। इसी तरह से बड़ी तादाद में लोग निकले हैं, मनाजिर नज़र आ रहे हैं। फिर कहा कि जी हमारा वज़ीर आला से एक ही मुतालबा है और वो ये है कि इमरान खान की रिहाई। सुहेल अफरीदी से गुजारिश है कि वो खान की कॉल का इंतज़ार ना करे, खान कभी भी अपनी रिहाई की कॉल नहीं देगा। खान की रिहाई का एक ही रास्ता है और वो है एहतजाज का रास्ता। ये अहमद खान न्याजी वहाँ पर पहुँचे, उन्होंने भी तकरीर में ये कहा। और सुहेल अफरीदी स्टेज पर जब पहुंचे तो वहाँ पर स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम सवाती और जुनैद अकबर खान भी उनके हमरा मौजूद थे। तो एक चार्ज माहौल नज़र आ रहा है, सारी लीडरशिप इकट्ठी हो चुकी है, इत्तेहाद दोबारा से तहरीक इंसाफ में नज़र आ रहा है। वहाँ पर लोग किस तरह के नारे लगा रहे थे, किस तरह का रिएक्शन दे रहे थे, ये नया पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से हसनैन ने लोगों के जज्बात पहुँचाए हैं, ज़रा सुनिएगा। इंशाअल्लाह उसकी बात पे लब्बैक है, इमरान खान के बात पे लब्बैक है। जब तक इन खान पाकिस्तान का मुस्तकबिल, पाकिस्तान की आन, पाकिस्तान की शान, इमरान खान इंशाअल्लाह मरते दम तक करेंगे। इन गुलामों के सामने नहीं झुकेंगे इन गुलामों के सामने। कारवां इस्लामाबाद जा रहा था तो चारसद्दा वो शहर है जिसके दो नौजवानों ने अपनी शहादत दी, जिसके दो जवानों के जनाजे उठे, जिसके दो जवानों को डी चौक में गोली मारी गई, डी चौक में शहीद किया गया। तो आज आप चारसद्दा में माहौल देख ले, आप ये सूरत हाल देख ले कि आज चारसद्दा की ये सूरत हाल है। उन जनाजों से लोगों में खौफ नहीं आया, लोगों में जज्बा गया, जज्बा। और इंशाल्लाह जब तक खान है, जब तक इंशाल्लाह ये चारसद्दा सबसे पहला होगा। अहमद न्याजी अब आप ये देखें, वो भी पहुंचे। अब यहाँ पर कितने लोग, यानी बाजार भरे हुए हैं, इतनी बड़ी तादाद में लोग हैं। तो ये इमरान खान के फैमिली के अहमद खान न्याजी भी वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने भी बात की। पहली बात यह है कि अवाम खुश है, खान साहब ने सीएम चेंज किया है और उससे सीएम से हमारी बड़ी होप्स हैं और हमारी अवाम का सीएम से एक ही मुतालबा है कि हमें इमरान खान की रिहाई चाहिए और उसके लिए जो भी रोड मैप है हमें बताएं ताकि हम उस पे तैयारी करें। क्या समझ रहे हैं, लोग निकलने के लिए तैयार हैं और तैयार है, देखिए सारे तैयार है, हर कोई तैयार है। आप भी पहुंचे हुए हैं, आप जिधर पहुंचे समझे वहाँ कोई काम स्पेशल है। तो ये देखिए आप किस तरह लोग जज्बात का इजहार कर रहे हैं।
عمران خان جلد اہم کال دیں گے، تیاری کر لیں، پارٹی کی طرف سے جلد ہدایت آئے گی، سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے وہاں پر اعلان کیا ہے۔ پالیسی صرف عمران خان کی چلے گی۔ مجھے کہا گیا 4 سدہ نہ جاؤ، خیبر نہ جاؤ، تمہاری جان کو خطرہ ہے، تم مارے جاؤ گے۔ میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ میرا جینا مرنا اس قوم کے لیے، مجھے موت کا کوئی خوف نہیں، ہم عمران خان کے لیے جئیں گے، عمران خان کے لیے مریں گے۔ سہیل آفریدی اس طرح کے اعلانات کر رہے ہیں، بہت جذباتی ہو چکے ہیں یہ نوجوان، اور ان پر چارج بھی یہی ہے کہ بہت زیادہ جذباتی ہیں۔ عظمہ صاحبہ کہہ رہی تھی کہ علی مین گنڈا پور تو اپنی جگہ، یہ تو پتہ نہیں کیا آ گیا ہے، اور ان کے بارے میں اس طرح کی وہ گفتگو کر رہی تھیں۔ اس کے علاوہ جی آج ہنگو میں بلاسٹ ہوا جس میں ہمارے جوان شہید ہوئے۔ یہ وہی پالیسی ہے جس کے خلاف ہم بات کرتے ہیں کہ یہ بند کمروں میں فیصلے کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد خیبر پختونخوا کی عوام اور پارلیمنٹ کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں ہوگا۔ سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، کیونکہ آج بڑا افسوسناک واقعہ ہوا، ایک طرف یہ جلسہ تھا، دوسری طرف ہنگو سے خبر آئی کہ وہاں پر بلاسٹ ہوا جس میں ایس پی شہید ہوئے ہیں اور 2 پولیس اہلکار بھی تھے جو شہید ہوئے ہیں۔ اس پر شہریار آفریدی سابق وفاقی وزیر نے بھی پوسٹ پر یہ کہا ہے، ایکس پر ٹویٹ میں، کہ وہ ان کے کزن تھے، کہ ان کے بھتیجے یا نیفیو انہوں نے لکھا ہے، بھانجے یا بھتیجے لگتے تھے رشتے میں، تو اس پر انہوں نے کہا کہ جی ہمارے خاندان کا ایک اور شخص دنیا سے چلا گیا، شہید ہو گیا۔ رضوان غلزی صحافی لکھتے ہیں جی کتنے آدمی تھے 4 سدہ میں، کیونکہ انہوں نے جو ویڈیو لگائی ہے اس میں بس لوگ ہی لوگ نظر آ رہے ہیں اور بہت چارج کراؤڈ ہے، اور میں نے آپ کو بتایا آگے کرک ہے۔ اب ایک دن کے نوٹس پر اگر 4 سدہ میں ہو سکتا ہے تو پھر یہ لگتا ہے کہ چیزیں آگے بڑھیں گی، اور اب ہر ہفتے ایک مومنٹم بنایا جائے گا، کبھی کہیں جلسہ کبھی کہیں جلسہ، لوگ سڑکوں پر نکلیں گے۔ میں چاہتا تھا اپنے لیڈر عمران خان سے ملوں، ہر آئینی راستہ اپنایا، خطوط لکھے، عدالت سے فیصلے لیے، وزیر اعظم سے کہا، لیکن انصاف نہیں ملا، لیکن اب فیصلہ کیا ہے کہ انصاف سڑکوں پر لوں گا۔ تو اعلانات واضح ہیں، سوچ واضح نظر آ رہی ہے کیا ہونے والا ہے۔ ایک یہ بھی خبر آئی ہے کہ سوات میں بھی دھماکہ ہوا ہے، تو حالات دیکھیے امن و امان کے اچھے نہیں ہیں۔ پھر ایک افسوسناک خبر یہ بھی ہے کہ بلوچستان میں اغوا کی وارداتیں بڑھ گئی ہیں اور مزدوروں کو اغوا کیا جا رہا ہے، اور بڑی تعداد میں۔ ابھی یہ خبر آئی ہے کہ صرف حالیہ واقعات میں 2 درجن سے زائد لوگوں کو اغوا کیا جا چکا ہے۔ آج بھی اسی طرح سے خبر آئی، یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی نامعلوم افراد نے کنسٹرکشن کمپنی خزدار ڈسٹرکٹ میں بلوچستان میں 18 ورکرز کو اغوا کر لیا اور کئی گاڑیوں کو جلا ڈالا۔ ابھی صرف پچھلے ایک ہفتے میں 27 لوگ اغوا کیے جا چکے ہیں، 18 تو ابھی ایک واردات میں کیے گئے ہیں۔ یہ بلوچستان کے حالات ہیں، اور ابھی میں نے آپ کو خیبر پختونخوا کا بتا دیا، وہاں پر ہنگو میں۔ پھر اسی طرح یہ بتایا جا رہا ہے کہ سوات کے علاقے میں کونسلر شاہ وزیر خان، یہ پرومیننٹ پولیٹیکل سوشل فگر ہیں، وہ اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ اس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں، تو اللہ تعالیٰ کرے کہ پاکستان میں مکمل امن ہو، اور کم از کم سیاسی ٹیمپریچر کو ڈاؤن کیا جائے، کیونکہ یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں سیاسی درجہ حرارت کو بڑھایا جا رہا ہے۔ بھئی ایک ملاقات ہے وہ کروا دیں۔ ڈان کی خبر یہ کہہ رہی ہے کہ پنجاب حکومت نے جو فوگ کینن کا منصوبہ شروع کیا یہ بالکل ناکارہ ہے، اور یہ فوگ اسموگ کو ختم کرنے کے لیے یہ جو کیننز ہیں ختم کرنے کی بجائے یہ بڑھا دیتے ہیں، اور چین میں پہلے استعمال ہوئی تھیں۔ آدھے گھنٹے بعد جب ہوا میں زہریلی مواد کی پیمائش کی گئی تو 13% اضافہ ہو چکا تھا۔ اس اسٹڈی نے کہا کہ پانی کے محدود چھڑکاؤ کی وجہ سے زہریلے کیمیکلز کی کیمسٹری بدل جاتی ہے اور مزید چھوٹے ذرے یعنی پارٹیکلز بننے لگتے ہیں، جس سے فضائی آلودگی اور بڑھ جاتی ہے۔ فوگ کینن پنجاب حکومت کا کہا جا رہا ہے کہ ایک نمائشی شوشہ ہے، اور اس کا اور کوئی مقصد نہیں ہے، بس یہ صرف دکھاوا ہے۔ پنجاب میں دودھ اور روٹی کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ نان اور خمیری روٹی 30 روپے میں ملے گی، اب بھینس کے دودھ کی ہول سیل قیمت 20 روپے اضافے کے بعد 240 روپے ہو گئی ہے۔ اب یہ تو ہول سیل کا کہا جا رہا ہے، قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اور اشتہار بھی اسی طرح سے، جتنی حکومت کی کارکردگی بری ہے اس حساب سے اشتہار بھی بڑھائے جا رہے ہیں، تاکہ اشتہاروں میں کارکردگی شاید ہم بہتر دکھا سکیں، لیکن ایسا ہوتا نظر نہیں آتا۔ امن و امان کا پنجاب میں حال یہ ہے کہ فرام 7 PM to 6 AM یعنی رات 7 سے صبح 6 بجے تک رحیم یار خان پولیس آر ناؤ halting all vehicles at the Azampur service area between Jamaluddin Wali and Bhoong and dispatching convoys every half an hour led by 2 armed police pickups۔ اب یہ جناب حال ہے موٹر وے پر، یہ تمام گاڑیوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے، اور تقریباً یہ آدھے گھنٹے کے وقفے سے، آدھے گھنٹے میں جتنی گاڑیاں آ جاتی ہیں اس کے بعد 2 پولیس کی گاڑیاں ہوتی ہیں جو ان کو آگے تک لے کر جاتی ہیں کہ یہ جو ڈاکو ہیں، کچے کے ڈاکو، وہ ان پر اٹیک نہ کریں۔
یہ یہاں پر موٹر ویز کی صورتحال ہے. یہ میں پنجاب کی بات کر رہا ہوں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.